बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुल्तान रंग दे नाल तुहाडा मेज़बान आमिर शहजाद सिद्दीकी तुहाडी खिदमत विच हाज़िर और अपने तमाम देखण वाले को सलाम पेश करंदे। सुना सही कुर्बानी और हज इंदी फजीलत, इंदी तारीखी अहमियत और सारे मुआशरे ते इंदे असरात, ये सारा आज दा मौजू। और अल्लाह पाक ने इंसान को एक ऐसे मौक़ाजात अता कीते कि इंसान जल्द अज जल्द अल्लाह दे कुर्ब विच पहुँच सके और अल्लाह दे कुर्ब विच रह के उनकी इबादत भी करे और उनके जो असरात हैं वो भी उनकी ज़ात के उत्ते नुमाया होने चाहिए। उन्हें जो एक अमल है हज, अल्लाह ताला ने एक ऐसा फरीज़ा सारे उत्ते यानी साहिब हैसियत बंदे वास्ते कि जोड़ा अल्लाह के करीब थीवण दा एक ऐसा आसान रस्ता। अल्लाह के घर तक तो इंसान पहुँचता ही पहुँचता है, मगर इनके अवामिल इंसान को एक नवा जन्म देंदे, ऐसा जन्म जोड़ा गुनाहां तो पाक बिल्कुल जिमें नौ मौलूद बच्चा। और ये मौके पर एक बिया फरीज़ा कुर्बानी, यानी अल्लाह की राह दे विच एक ऐसे जानवर को कुर्बान करना, ये भी खुदा के कुर्ब का एक जरिया बन वेंदे। और इन्हां फरीज़ों के पिछों मनासिक क्या हैं, इन्हां फरीज़ों के पिछों अल्लाह ताला ने इंसान को केड़ी फजीलत नाल नवाजे और इनके पिछों अल्लाह ताला ने केड़े यानी ऐसे अवामिल रखे हुए जेड़े जल्द अज जल्द हर इंसान को जेड़ा अमल तो गुजरदे वो अल्लाह के करीब थी वेंदे। इहदे वास्ते अज असां अपने स्टूडियोज़ दे विच जिन्हां मेहमानों को जहमत दी है, उन्होंने मेहमाना सब तो पहले सारे को तशरीफ रखे हैं सूफ़ी लियाकत अली मासूमी साहब। सूफ़ी लियाकत अली मासूमी साहब इल्म के हवाले नाल, इस्लामी तालीमात के हवाले नाल इस्लामी स्कॉलर की हैसियत रखे हैं और मुल्तान दे विच एक प्रोमिनेंट शख्सियत हैं। इन्हां दे नाल सारी दूजी शख्सियत हाफिज़ मोइनुद्दीन खालिद साहब। हाफिज़ मोइनुद्दीन खालिद साहब समाजी शख्सियत भी हैं, इल्म और अदब के नाल भी जुड़े हुए हैं और अल्लाह पाक ने इन्हों को बड़े इल्म नाल नवाजा। आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं और तजिया निगार हैं। सारी तीजी शख्सियत मोहम्मद हुज़ैफ़ा मुमताज़, मनकबत नात हमद और सना दे विच अल्लाह पाक ने उन्होंने को बड़ी खूबसूरत आवाज़ नाल नवाजा होया। नौजवान हैं मगर अपनी नौजवानी विच ही खूबसूरत आवाज़ अल्लाह ने उन्होंने अता की और इस जरिए नाल खुदा दा कुर्ब हासिल करें। प्रोग्राम का आगाज़ करे सूँ आज सारा मौजू फ़लसफ़ा हज और कुर्बानी, उनकी फजीलत, उनकी तारीख, उनकी अहमियत और सारे मुआशरे उत्ते खास तौर पर बतौर इंसान के इनके क्या असरात मुरतब होंगे। असा गुफ्तगू का आगाज़ करेंदे पे हैं अपने पहले मेहमान जनाब सूफ़ी लियाकत अली मासूमी साहब। सूफ़ी साहब सब तो पहले तो आपको खुश आमदीद। बिस्मिल्लाह। फ़कीर SPTV दे तमाम अमला प्रोड्यूसर साहब जनाब मेज़बान पूरी इंतज़ामिया का फ़कीर शुक्रगुजार है जी तुहाडी मुहब्बतां दा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शुक्रगुजार है ख़ास तौर पर कि दीन इस्लाम दी तरबीज इशात दे विच जी ख़ास तौर पर तुहाडे जिहड़े प्रोग्राम्स हैं तबलीगी प्रोग्राम हैं, इस्लामी ईमानी प्रोग्राम्स हैं। कुर्बानी और हज दे विच कुर्बानी आउंदी है। सिर्फ कुर्बानी का अगर लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए वो गैर हाजी भी कुर्बानी करता है, वो ईद उल अज़हा के मौके पर होंदी है। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल मदीना शरीफ दे विच आपने और आपने सुहाबा कराम नूं आल पाक अहले बैत अतहार नूं आपने ईद उल अज़हा ईद दी कुर्बानी आपने उन्हां नूं कराई है। सही। नंबर 2 हज दे मौके ते भी कुर्बानी होंदी है, वो हज दा शुकराना है सुभान और वो तकरीबन लाजम इस खातर है कि जड़ा हज करदा है वो साहिब इस्तात होंदा है। बेशक हुक्म आ गया है कि हज उमरा वो करे मन इस्तता इलैहि सबीला, जिसनों इस घर दे जिसनों अल्लाह ताला ने इस्तात अता फरमाई है इस रस्ते दी इस सबील दी, वो हज उमरा करे। जड़ा हज उमरा करदा है साहिब इस्तात होंदा है। जो साहिब इस्तात है वो हज दे शुकराने दे विच कुर्बानी देगा। बाकी अगली गल जड़ी है कि इनदे फलसफे दी कुर्बानी दा फलसफा की है। इनदे फलसफे दे विच फ़कीर ये आखे सी कि ज़ाहरी तौर पर असां छुरी चलाने हैं कुर्बानी दे जानवर दे गले ते, हकीकत इंदी ये है कि रज़ाए इलाही वास्ते असां कुर्ब अल्लाह ताला दा कुरान पाक विच हुक्म शरीफ है
کہ اپنی محبوب ترین چیز جدن تک تساں قربان نہ کرے سو تدن تک تساں اللہ دی رضا تک نہیں پہنچ سکتے. حقیقت دے وچ جین طریقے اساں ساڑے واسطے مشعل راہ ہیں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام، انہاں دا جڑا قربانی دا واقعہ عمل ہے انہاں دے نقش قدم چل کے اساں حضرت ابراہیم علیہ السلام تو اساں سبق حاصل کرنے ہیں کہ تو آکو اللہ تعالیٰ اولاد دی ازمائش دے وے، تو آکو اپنا رزق دیئے، توڑے واسطے کوئی گھروں بے گھر تھیمنا ہے، تساں اپنا اعلان جہاد کرنا ہے، کفر دے خلاف کلمہ تسی توحید آکھنا ہے، تو آکو ازمائش دے وچ بھاویں آگے سٹیا بنے، تو آکو در بے در کیتا بنے، تو آکو شیطان آ کے وار وار تو آکو بہکاوے لین دے، تساں کو ہمیں مستری بن کے معمار بن کے اللہ دے گھر دی تعمیر کرنی پہ گئی ہے. اتھاں سٹیٹس یہ نہیں دیکھنا کہ میں نبی یا پیغمبر ہاں، ول اتھاں دی اللہ تعالیٰ دی رضا دی خاطر سارے کام کرنے پاؤندے ہیں. او حقیقت دے وچ قربانی دا فلسفہ یہ ہے کہ اپنی ساری نفسانی خواہشات تے چھری چلاؤ، ظاہری طور تے جانور دے گلے تے مگر بنیادی لیکن باطنی طور تے اپنی ساری نفسانی خواہشات دے ہوتے. واہ واہ سبحان اللہ، بسم اللہ. حقیقت دے وچ نفسانی خواہشات تے اور جڑی چھری چلا چھوڑو، ول تساں رضا الہی اور رضا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی منزل تے تساں فیض تھی ویسے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوبصورت جی، بہت اچھا ماشاءاللہ. اور ناظرین کرام، سارے کول حافظ معین الدین خالد صاحب تشریف فرما. آپ میں جی پہلے عرض کیتے آپ تجزیہ نگار ہیں، سماجی رہنما ہیں اور حب رکھن والی شخصیت ہیں. انہاں دے اندر اللہ پاک نے انہاں دے دل وچ بڑی محبت عطا کیتی ہے. آج دے سارے تجزیہ نگار سارے کو تشریف فرما. حافظ صاحب خوش آمدید. شکریہ. حافظ صاحب بڑی خوبصورت گلاں معصومی صاحب نے کیتیاں اور بڑا پیارا انداز دے وچ انہوں نے فلسفہ قربانی بالکل کہ اپنے او خواہشات جڑیاں بطور انسان دے، بطور مسلمان دے، تہاڈی ذات، تہاڈی شخصیت اور تہاڈے تشخص کو تکلیف پہنے دین، انہاں تے چھری چلا رہے ہو. بالکل. آپ اس بارے کیا خیال ہے؟ معصومی صاحب نے بڑی خوبصورت باتیں کی. سب سے پہلے تو میں پاکستان ٹیلی ویژن کا اور آپ کا انتہائی ممنون اور مشکور ہوں کہ آپ نے اس اہم موضوع پر یہ پروگرام منعقد کیا، کیونکہ آج کل ہمارے اس حوالے سے معلومات کم ہوتی جا رہی ہیں اور خصوصاً نئی نسل کو ان چیزوں کے حوالے سے کوئی زیادہ علم نہیں ہے. حج قربانی کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. واہ. حج کی تکمیل قربانی کے ساتھ مشروط ہے. واہ. اور حج اس ہر مسلمان پر فرض ہے جو صاحب حیثیت ہے. بے شک. صاحب حیثیت سے مراد یہ بھی ہے کہ وہ مقروض نہ ہو، اس کے تمام فرائض ادا ہو چکے ہوں، بچوں کی شادی وغیرہ یا جو بھی چیزیں ہیں، یعنی کس قدر سہولیات ہیں. ہاں، دوسرے یہ تمام کرنے کے بعد پھر آپ حج کی طرف آتے ہیں. اور جب آپ حج پہ جاتے ہیں تو یہ بڑا اعزاز اور سعادت کی بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بلا رہا ہے اور میں آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، آپ سے ملنا چاہتا ہوں. اور جب آپ حج پہ چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد یوں سمجھے کہ آپ نے نیا جنم لیا ہے. واہ. آپ کی نئی پیدائش ہوئی ہے. آپ کے تمام پرانے گناہ درگزر کر دیے گئے ہیں، ان کو معاف کر دیا گیا. مگر حج کی تکمیل کے بعد جب آپ آئیں تو پھر معصوم مسلمان ہوں آپ. پھر آپ دنیا کی داری کی طرف توجہ کم دیں، صحیح. زیادہ سے زیادہ اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رغبت حاصل کریں. اور حج کے دوران جب آپ قربانی کرتے ہو تو اس کا مطلب ہے حج آپ کا مکمل ہو گیا. واہ. اور پھر آپ نے قربانی کر دی، احرام اتار دیا، اس کے بعد آپ نے پھر نیا سلسلہ آپ کا زندگی کا شروع ہو گیا. تو ہمیں چاہیے کہ جب حج کر کے آتے ہیں تو اس پر عمل بھی ضروری ہے. ہم اس پہ عمل کریں، اس کے بندوں کی خدمت کریں. یہی جو ہے نا حج کا فلسفہ ہے اور یہی حج ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہم حج کر کے آ گئے، بڑی نمود و نمائش کے ساتھ گئے اور بڑی نمود و نمائش کے ساتھ واپس آئے اور اس کے بعد عمل نہیں کیا، صرف حج ہی کہلوانا شروع کر دیا. اندے ہوتے تو حافظ صاحب آکھیا ویندے کہ تیرے نصیب تے پھیرے ہیں، ایک قرب الہی واسطے نہیں تو پہنچدا. اگر نمود رکھ کے کوئی شخص پہنچدا ہے، کوئی ظاہری جی حافظ صاحب فرمایا کہ من دے اندروں چیز ہونی چاہیے. وال تو نصیب تے پھیرے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جڑے شخص کو اپنے کول جڑے بندے کو اپنے کول آمن دی دعوت جی آپ نے فرمایا وہ تو ول جب تک اندر صاف نہ ہوئے وہ مطلب قرب الہی دا ذریعہ بن نہیں سکتا. بالکل.
تو اس لیے حج جو ہے نا وہ بڑی ہی سعادت کی بات ہے، اور وہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو بلا لیتا تو پھر آپ کو چاہیے کہ اس کے احکامات پر عمل کریں. یہ نہیں کہ حج تو ہم نے کر لیا، آگے نمود و نمائش کی، بڑے خوشیاں منائی، سب کچھ اچھی بات ہے، یہ بھی اس میں بھی کوئی بری بات نہیں، مگر اس کے بعد اس پہ عمل ضروری ہے. آج جس طرح آپ نے فرمایا آپ کا اندر سے من پاک اور صاف ہو جانا چاہیے. آپ نے نیا جنم لے لیا ہے، نئی زندگی میں آپ آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو دوبارہ پیدا کیا ہے. یہ اس طرح کا سلسلہ ہے. اور اس کے بعد پھر جب قربانی کا سلسلہ آتا تو قربانی تو بہت ہی بڑی سعادت ہے. وہ کہتے ہیں جانور کا ایک ایک بال جو قربانی کا ہوتا ہے وہ آپ کی نیکیوں سے جڑا ہوتا ہے. کیا بات ہے جی. اس کے جسم پہ ہزاروں بال ہوتے ہیں اور وہ ہر بال آپ کی نیکی کی اور ثواب کی گواہی دے رہا ہے. ہزاروں نیکیوں سے آپ کو نوازتا ہے، نواز رہا اس ایک فریضے سے. اور پھر قربانی، اس کا مطلب قربانی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے نمود و نمائش کی، جانوروں کو گھمایا پھرایا، یہ ساری باتیں ہوں گی، مگر قربانی کا مطلب یہ ہے کہ اندر سے اپنے آپ کو مٹا لینا کہ اب اللہ نے مجھے نواز دیا ہے، اب میں اس کی راہ میں زیادہ سے زیادہ ادا کروں قربانی. اور جو قربانی کا گوشت ہے وہ یہ نہیں کہ میرے بھائی اگر مالدار ہیں میری کی طرح میں ان کے بھیجوں وہ میرے بھیجے، نہیں، غریبوں کو اور مستحقین کو دیں جس طرح حکم ہے، جس طرح حکم 3 حصے کر کے باقاعدگی سے غریبوں اور مساکین اس کو اس طرح لازمی تقسیم کریں. ہمارے یہاں عجیب غریب صورتحال ہے، ہم بڑے بڑے فریج بھر دیتے ہیں اور ان کو دیتے ہیں جو جن کی ضرورت نہیں ہے گوشت. اچھا معصومی صاحب، بڑی خوبصورت گلاں حافظ صاحب کریں دے پن، یعنی قربانی ہوویندی لیکن فلسفہ قربانی تے عمل نہیں ہوتا. میں حافظ صاحب دی گل نوں وڈا کراں گا کہ حاجی حج کرن تو بعد جدو واپس گھر لوٹدا ہے اور کوئی فحش یا دوسرے کام نہ کرے تو اس طرح ہوندا جویں پیدائشی نواں بچہ پیدا ہوندا ہے معصوم. ایتھے فقیر ایک تھوڑی جی مناسبت دی گل کرے گا. ایتھے حج کر کے ایتھے مساوات محمدی اور مناسک ادا کر کے گھر واپس لوٹدا ہے جسٹ لائک کہ وہ نواں پیدا ہویا ہے. اسی طریقے جدوں حاجی جدوں بچپن جدوں بچہ پیدا ہویا سی اس وقت بھی اس دے نال ملدی جلدی مثال ہے. ایتھے انہیں حج کر کے قربانی کر کے جانور قربان کر کے اس نے سر منڈوایا ہے اور پیدا ہویا ہے. میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دے نے کہ 7ویں دن ان دی جانڈو اتارو. عقیقہ تو مراد یہ ہے کہ حقوق جڑے پیدائشی وال نے حقوق انہوں صاف کرو. اتھے بچہ پیدا ہویا ہے اور اتھے حقوق صاف کرن دا حکم ہے. اتھے حج کیتا ہے او دے شکرانے قربانی دا حکم ہے اور اتھے پیدائش دے اتھے عقیقے دے وچ جانور قربان کرن دا حکم ہے. اتھے حج دے موقع تے جانور قربان کرن دا حکم ہے. اے جڑا حافظ صاحب فرما رہے ہیں کہ حاجی نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسی او دی شخصیت ہو جاندی ہے کہ جی میں پیدا ہویا ہے. اے او دا بچپن اور اے حج دا عمل اے مناسک تقریباً مماثلت رکھتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت بات. حافظ صاحب 4 مناسک الحمدللہ حج کے جو جس کا حکم ہے ان پر بات ہوئی، مگر ایک جڑی اہم چیز ہے کہ سب تو اہم فلسفہ اخلاقی انقلاب. حج حضرت اخلاقی انقلاب، اور احرام باندھنے کے بعد انسان کو ظاہری امتیاز سے باہر نکل آنا چاہیے. اگر کوئی شخص احرام بندھن تو بعد اپنے ذہن نو اپنے وجود نو اپنی سوچ نو وہ امتیاز تو باہر نہیں کٹدا تو کیا احرام بدھیا انہیں کسے کام دا ہے حضرت؟ صدیقی صاحب بڑا ہی خوبصورت سوال کیا آپ نے. اس احرام کا کوئی فائدہ نہیں ہے. احرام باندھنے کا مطلب ہے اخلاقی انقلاب بھی ذہن میں رکھیے گا. فلسفہ احرام کا باندھنے کا مطلب ہے ہم اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں اور برابری مساوات جو اس کے بعد احرام باندھنے کے بعد ہم کچھ نہیں کریں گے، نہ اپنے بال کاٹیں گے نہ ناخن کاٹیں گے، کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ ہم تو اب پیدا ہوئے ہیں نا جی. اب جا رہے ہیں رب العالمین کے پاس. اچھا وہاں جا کے اگر ہم نے اپنا من اندر سے صاف نہیں کیا، جس کو خدا واحد کے پاس جا رہے ہیں ان کی باتوں پہ اگر ہم نے عمل نہ کیا تو میرا جانے کا کوئی فائدہ نہیں. بالکل مجھے اندر اپنے انقلاب لانا پڑے گا.
اگر ہم اندر اپنے انقلاب نہیں لائیں تو یہ احرام کس کام کا؟ پھر کس کام کا؟ صحیح یہ احرام پھر کسی کام کا نہیں ہے۔ احرام باندھنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ اب تمام چیزوں سے پاک ہو گئے ہیں اور آپ اپنے اندر انقلاب لے آئے ہیں۔ واہ واہ، ہاں، جب انقلاب آ جائے گا تو پھر تبدیلی خود بخود آ جاتی ہے۔ انقلاب کا نام ہی تبدیلی ہے۔ اب یہ احرام چاہے عمرے کا ہو چاہے حج کا ہو، چونکہ اب فی الحال چونکہ بات ماشاءاللہ حج احرام کی ہو رہی ہے۔ تو ہمارے ساتھ ایک اور مہمان بھی یہاں بیٹھے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ایک نوجوان، ایک ماشاءاللہ خوش لباس خوش شکل نوجوان، اللہ نے ماشاءاللہ ایک وہ خوش آواز بھی بڑھایا ہے، خوش کلو بھی بڑھایا ہے۔ اے محمد حذیفہ ممتاز ساڑھے آج دے مہمان، اور بہت اچھی آواز، چونکہ ذکر کتنا خوبصورت ہوندہ پہ سبحان اللہ۔ کیوں نہ ایک نعت شریف اساں اپنے حذیفہ ممتاز تو سنو جی حذیفہ۔ انشاءاللہ۔ آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا، ہیبت سے گرا تیری ہر بت بت خانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔ اور ماشاءاللہ اصحاب مطالعہ ہیں، اشارہ کو آپ بہت بخوبی سمجھیں گے۔ تو چوم لے تلیوں کو کافوری ہونٹوں سے، تو چوم لے تلیوں کو کافوری ہونٹوں سے، خود رب نے سکھایا ہے انداز جگانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔ اور محبوب نا غم کرنا سر حشر تو امت کا، محبوب نہ غم کرنا سر حشر تو امت کا، محشر تو بہانہ ہے تیری شان دکھانے کا، آقا تیرے آنے سے رنگ بدلا زمانے کا۔ سبحان اللہ جی، ماشاءاللہ بہت خوبصورت۔ محشر تو بہانہ ہے تیری شان دکھانے کا، سبحان اللہ، بہت اچھا جی، ماشاءاللہ بہت اچھا۔ اور امید ہے میرے دونوں مہمانوں کو بہت بہت لطف آیا۔ کلام اور آواز تمہیں پسند آئے انشاءاللہ۔ حضرت قربانی عربی زبان کا لفظ جی قربانی، جی جی یعنی قرب، جی قرب تو نکلا، جی جی اور قرب کسی چیز دے نزدیک ہون دو، جی یعنی جی اسلام وچ قربانی دے واسطے کچھ نام جی جڑے مخصوص تحقیق جڑی ہاں جی، گل ہاں دسیں جی، دی، ہاں اور اسلام تو بہر بھی کچھ نام قربانی واسطے استعمال ہو جی مگر میرا سوال اصل ہو رہے میں صرف اپنے دیکھن والوں واسطے اور آپ کو کچھ ایک چیزاں پوچھن واسطے کہ نسک نون سین کاف ایک جی نہر، ٹھیک، اور کلائد کلایت، جی الانام، ہاں جی بدنا یا بدنا ایک لفظ،
ਇਹ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁxtਲਿਫ ਅਲਫਾਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਥींदे, जबकि दीगर मज़ाहिब ਦੇ ਵਿੱਚ भेंट जी बलोटान और थूसिया थे वाओ सीन ये अलिफ जी, जी, ये अल्फाज इस्तेमाल। क्या फ़लसफ़ा हिको है दोहां अल्फाज के पीछे? कुर्ब तो कुर्बानी है ਜਿਹੜੇ ਨੌਨ ਮੁਸਲਿਮਸ ਹਨ ਜਾਂ ਬੈ ਮਜ਼ਾਹਿਬ ਹਨ ਪੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੁੱਤਾਂ ਦੇ ਕੁਰਬ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਪੇਸ਼ ਕਰਿੰਦੇ ਹਨ, ਭਾਵੇਂ ਬੰਦੇ को खूबसूरत को कुर्बान करें जिनको भीट आख्या बन सके, उनको भीट आख्या बनदा। बिल्कुल सही। ई तरीके नाल मिलदे जुलदे बे ਜਿਹੜੇ मज़ाहिब ਹਨ ਪੈ आतिश परस्त ਹਨ ਪੈ, मजूसी ਹਨ ਪੈ, ਬੁੱਧ ਮਤ ਹਨ ਪੈ, ਹਿੰਦੂ ਮਤ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਜੁਲਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਸ਼ਾਮਲ ਥੀਂਦੇ ਹਨ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਇਜ ਹਨ ਪੈ। ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ, ਕੁਰਬਾਨ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਤਕਰੀਬਨ 3-4 ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਇਆ ਹੈ जी। अच्छा भी यह है नुस्क मनासिक मनासिक ठीक है। तो मनासिक ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬੇਸ ਉਹੀ ਨੁਸਕ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਉਹਦਾ ਮਾਨਾ ਜੇ ਕਈ ਮਾਨੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦਾ ਨੁਸਕ ਦਾ ਮਾਨੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਪਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਨਾਸਿਕ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਹੈ ਨਹਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਉਠ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤੇਮਾਲ और अरबी तो पहले नहर भी होंदा ना, मतलब ज्यादा ओठी जो के कुर्बान होंदा, हाँ जरूरत वास्ते भी और इस ਉਹਦੀ मौके ਥੋੜੀ वास्ते ਜਿਹੀ ਜ਼ਰਾ ਇਨਫਰਾਦੀਅਤ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਉੱਠ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੀ ਕਿ ਬਾਕੀ ਜਾਨਵਰਾਂ को ਲਿਟਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਛੁਰੀ ਫਿਰਿੰਦੀ ਹੈ। ਉੱਠ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਡਾ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨਹਰ ਕਰਿੰਦੇ ਹਨ, ਪਹਿਲੂ ਨੇਜ਼ੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਸੀਨਾ ਇਹ ਉਹਦੇ ਅਗਲੇ ਪੈਰ ਦੇ ਮੁੰਡ ਦੇ ਨਾਲੂ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਛਾ ਨੇਜ਼ਾ ਮਰਿੰਦੇ ਹਨ। ਉਹ ਉਹਦੇ 3 ਖੁਰ ਬੱਧ ਕੇ ਤੇ ਜਾਂ ਇੱਕ ਜਾਂ 2 ਬੱਧ ਗਿਣਨ, ਉਹ ਵੱਲ ਜਿਹੜੇ ਲੈ ਉਹ ਕੋ ਨੇਜ਼ਾ ਜਾਂ ਬਰਛਾ ਮਰਿੰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਵੱਲ ਢਹਿ ਪਾਉਂਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਢਹਿ ਪਵੇ ਵੱਲ ਉਹ ਟਾਈਮ ਵੱਲ ਹੱਥ ਰੱਖੀਂਦਾ। ਹੁਣ ਕੁਰਬਾਨੀ ਅਸਾਂ ਤੇ ਛੜੇ ਇਹੋ ਸਮਝਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਾਨਵਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਿੰਦੇ ਪਏ ਹਨ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸਾਂ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਪਹਿਲੋਂ ਫਕੀਰ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ कि अपना असल ख्वाहिशात के नफसानी को कुर्बान करना। बिल्कुल सही। दिया जनाब और एक पॉइंट बोले मेरी जरा उनके ते तवज्जो है कि एहराम बद के असा केड़े अखलाकी पहलुआं को असो मद्देनजर रखना है। एहराम बद के असा अखलाक दे नाल एक बिया लफ्ज अदब है पिया। सुभान अल्लाह। हजरत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे अपने पुत्र को आखन ते हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम बाल है, उन्होंने ये नहीं अर्ज की कि मैं कोशिश करे सा, उन्होंने ये अर्ज की है कि जे अल्लाह चासी तो अब्बा हजूर मैं को तुसा मुस्तकिल मिजाज पैसो, मैं तिलक सा कहना, मैं फिसलन वाले पासे कोई ना पैसा। अब्बा हजूर जो रब फरमाए, जो रब का इरादा है, जे रब चाहसी तो मैं उमें ताबेदारी करे सा, और उन्होंने ताबेदारी की थी रज़ा इलाही। हुण अखलाकी पहलू ये है कि अखलाक दे विच अदब जड़ा इंदा खास मकाम है पिया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपने बुजुर्ग दा वालिद हजूर दा अदब करके अल्लाह ताला दी इताअत करके उन्होंने साफ दसाए कि अदब और अखलाक दे विच सारी गाल है पई। भी आ अखलाकी पहलू ये है कि जेड़े हेले कोई हाजी या मोतमिर उमरा करन वाला वो जेड़े ले एहराम बद गिनदे हन, सब तो पहले तो उन्हां को पता लगदे कि साडा जड़ा अंजाम थी सी ओ इवें कफन जिवें 2 चादरा होसन इस तरह नाल होन साडे 2 चादरा हन पई निस्बत दी गल आवे। जी जी। असां जड़े फेरे लैंदे पए हैं, टुरदे पए हैं, हकीकत दे विच इंदा बातनी पहलू ये है कि असां टुरदे टुरदे असां हुण अपनी आखिरी मंजिल ते वेंदे पए हैं, असां अपनी कब्र ते वेंदे पए हैं। इत्थां असां जड़े एहराम बद के फेरे लैंदे पए हैं, ये साडा सफर मुक्कण वाला है, ये सफर साडा मुक्कण वाला है। भी आ उथां अखलाकी पहलू वो सादगी जिहड़ी है उनको मद्देनजर रखेंदे हैं कि इत्थां सारे सिरों नंगे हैं पे, तकल्लुफात कोई नहीं, ये ताज पगड़ियां शगड़ियां दस्तारा यानी मसावात मसावात इत्थां ताज पगड़ियां तुरे शुरे कह नहीं, इत्थां ओ है पिया। भी आ
इत्थां आराम नाल कहीं को मोंढा ही नहीं मारना, इत्थां कोई शिकार ही नहीं से कर सकते। बंदे को तो कुछ तकलीफ देना दरकिनार, असां हशरात को जानवरां को असां उन्हां को तकलीफ नहीं दे सकते, सिवाय समुंदरी शिकार तो हाजी इन जमीन दे उत्ते कहीं चीज़ दा शिकार नहीं कर सकता जी। ते वल उनकी तज़किया नफ्स वास्ते जिथां उनको बेमसावात दिखाए वेंदे न, वल उनकी खुराक दे विच आबे ज़मज़म वो निस्बत वाला पानी हज़रत सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम ओ हाजी को पीवन लाजमन करार दीते, जो ताकि तेरे तज़किया नफ्स थी थे। तू लोग बड़े बड़े मशरूब पींदे हैं, तू सोने दी सरकार अपना नबी पाक सल्लम दे जद्दे अमजद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम दे पैरां दी निस्बत नाल निकलने वाले पानी पी, वल तेरे अंदर दी सफाई थी। सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा, ज़बरदस्त, माशाल्लाह जी, बहुत अच्छे। हाफिज़ साहब कितनी खूबसूरत बातें माशाल्लाह साहब, और फ़लसफ़ा मुकम्मल जो बयान होने की बात है उस पर। और अल्लाह ताला सलामत रखे मासूमी साहब नूं, आप भी माशाल्लाह साहिब इल्म हो, साहिब बसीरत भी हो, और दुनिया के उत्ते हर मामला के उत्ते आप दी नज़र है। अज दे इस प्रोग्राम दे विच भी तुहाडे कोल खास तौर ते असां ई हवाले दे नाल फ़लसफ़ा हज और कुर्बानी के हवाले नाल अपने देखने वाले को गुफ्तगू बेटे सुनवेंदे है। तो कितना ये विच हवाला आया है हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम दे कदमां दे, मासूम कदमां दी रगड़ दे नाल निकले उस पानी का, जिहड़ा रहती दुनिया तक इंसानों के लिए आब शफा की शक्ल इख्तियार कर गया, रहती दुनिया तक। और उस माँ के वो फेरे अज के ज़माने का सफ़ा मरवा नहीं, जिन्होंने माशाल्लाह उमरा किया हज किया है माशाल्लाह, वो तो समझते हैं, जिन्हें नहीं डिठा वो समझते हैं शायद कुछ चंद कदमां की गल है, कितना फासला है, और 7 फेरे, और वो आसमान तो ज़मीन ते उतरिया है तांबा यानी पहाड़, और उनके दरमियान वो प्यास, बच्चे की प्यास बुझा। अल्लाह नू अमल कितना पसंद आया, उन्होंने उस बच्चे की प्यास के इस अमल नू तुहाडे हज का हिस्सा बना दिता। और अज जो आबे ज़मज़म का जिक्र आया माशाल्लाह, कोई तुहाडे भी कोई खिताब, कोई कलाम आना चाहिए। बातें की है ना, जो अल्फाज दोहराए हैं, असल में आपने बताया है, ये यकीन करें हमें भी नहीं पता था इतने लफ्ज़ों का। ये तबलीग है, ये प्रोग्राम भी इस तबलीग का हिस्सा है, बिल्कुल ठीक, ताकि हमें पता लगे हज और कुर्बानी है क्या, सिर्फ ये नुमाइश का काम नहीं है। और जहाँ तक आबे ज़मज़म की बात की गई, तो आबे ज़मज़म आज दुनिया का सबसे साफ, शफाफ और सेहतमंद पानी है। दुनिया की तमाम लेबॉर्टरियों ने चेक किया, बिल्कुल सही, नंबर 1 पे आबे ज़मज़म आता है। और कमाल की बात है, देखें ख़त्म ही नहीं होता, लाखों करोड़ों गैलन रोजाना तकसीम होता है। क्या बात है। हम मदीने में जाएं वहाँ भी आबे ज़मज़म मिलेगा, मक्के में जाएं वहाँ भी मिलेगा, और ये आबे शिफा है, शिफा का काम करता है इंसानों के लिए, अल्लाह की बनाई इस मखलूक के लिए आबे शिफा की हैसियत, तोहफा, बिल्कुल ज़बरदस्त तोहफा। अब देखें ना, भर भर के ला रहे होते हैं, और जो उसको पीता है वो शिफा की तरफ लौट जाता है। बेशक बेशक। और जहाँ तक कुर्बानी का इल्म है, मालूमात है ना जी, कुर्बानी में ऊँट ही नहीं, दुम्बे की भी बड़ी फजीलत है। हाँ जी, बेशक बेशक। दुम्बा ही लाया गया था ना, इम्तिहान इस पा तो सकते, बिल्कुल। मगर इम्तिहान तो गुजरन तो पहले उसने अपने अर्श तो दुम्बा भेज दिता। उन्होंने तो अदब किया ना जी, उन्होंने एहतराम किया, उन्होंने हुक्म माना रब्बुल आलमीन का। फिर ये रब्बुल आलमीन का फैसला था कि जब मेरा प्यारा नबी, मेरा पैगंबर, मेरा इंसान मेरी बात मान रहा है, तो मैं इसे मजीद इम्तिहान में ना, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वरना आज फिर उसी तरह का सिलसिला चल रहा होता ना। और जहाँ आपने एक लफ्ज़ भेंट का जिक्र किया, तो ये हिंदुओं का लफ्ज़ है। हाँ, तो हिंदू जो है ना, वो कि जी वो अपने होता उसको नाउज़ बिल्लाह बुत को भेंट चढ़ा रहे थे। और जिस तरह मासूम साहब ने फरमाया, पहले बच्चियाँ भेंट चढ़ाई जाती थी। तो ये इस्लाम बड़ा फजीलत वाला मज़हब है, कितना पाकीज़ा और कितना नीट एंड क्लीन और साफ़ सुथरा फ़लसफ़ा इस्लाम दा, कि हर चीज़ यानी कुर्बानी कुर्बे खुदा दे करीब, और भेंट इंसान को इंसानियत तो दूर कर लेती है। यानी किस कदर शफाफ और कितना लाजवाल एक फ़लसफ़ा इंसानियत की कदर है इंसानियत, और ख़वातीन की ख़ास तौर पे। और ये हमारे मज़हब इस्लाम में है, किसी और मज़हब में आपको ख़वातीन की इतनी कदर नहीं मिलेगी। बेशक बेशक। और ये दुनियावी दौर में भी देखें जी, मेरे रब्बुल आलमीन के क्या क्या काम है, उसमें क्या क्या मसले थे। आप कुर्बानी का जानवर ख़रीद रहे हैं, उससे पहले एक गरीब आदमी ने कुर्बानी का जानवर पाला, फिर वो बाज़ार में ईद के दिनों में लेकर आया, जिसने ख़रीदा वो साहिब ऐसा था, उसने एक माकूल रकम उस गरीब के हवाले कर दी, सही, उसके घर में ईद हो गई। अच्छा, उसकी वजह से जो रस्सा बेचने वाला है, कुर्बानी के जानवर को सजाने वाला, उसका रोजगार चल पड़ा।
छुरी, अच्छा उसके बाद वो डाला जिसमें जाएगा उसका रोजगार चल ऐसे ही, पड़ा, ऐसे ही। चारे वाले का रोजगार चल वाह, पड़ा, छुरियां बेचने बुगदे बेचने वाले का, उन्हें तराशने वाले का, ताज़ा दम करने वाले का कारोबार चल पड़ा। बड़ा अहम पहलू है मौसमी साहब ये। और हाँ जी, और फूड़ा अच्छा इसके बाद जिस इलाके में वो आया उस इलाके का कारोबार चल पड़ा, वहां से भी चारा बिक रहा है, पानी बिक रहा है, मुलाजिम रखे जा रहे हैं, खिदमत कर रहे हैं, उनका भी कारोबार चला। फिर उस कसाई का कारोबार चल पड़ा जिसने वो ज़िबा किया, और वो बेशुमार उन दिनों में होते हैं कसाई, उनका कारोबार चला। उसके बाद फिर वो चमड़ा आया, वाह वाह, उस चमड़े को तकसीम किया गया, बेचा गया, फरोख्त किया गया, दिया गया। फिर उस चमड़े से बेशुमार चीज़ें बनी, वाह, जैकेट बनी, कोट बने, पता नहीं क्या क्या, उनसे लाखों लोगों का कारोबार फैज़याब चल होते हैं, पड़ा। कारोबार देखो होता रब्बुल हमारे मजहब में और हमारे रब ने इतना तरीका इख्तियार किया, इतना तरीका हमें बताया कि उस कुर्बानी सिर्फ ये कुर्बानी नहीं है कि हमने जानवर ज़िबा कर दिया, वाह, वाह। उससे लाखों करोड़ों इंसानों को फ़ायदा हो रहा है, मुसलमानों को फ़ायदा हो रहा है। ये मेरे रब की देन है, उसके देने के तरीके मुख्तलिफ हैं। सुभान अल्लाह। कभी किस तरीके से नवाजता, कभी किसी तरीके से यानी नवाजता। फ़कत फ्रीज़र मत भरो, फ़कत अपने घर में स्टॉक मत डाल दो कि कुर्बानी की है 10 दिन 15 दिन महीना 2 जितना भी जानवर का जुस्सा है कि जब हमने गोश्त खाना ही है, नहीं, इसमें गरीबों को, मस्कीनों को, फ़कीरों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने घर में अपना हिस्सा, मतलब सबका। और उससे आगे जो फ़लसफ़ा बयान हुआ है, जो ज़मीन की फ़िलासफ़ी है, इसके पीछे अल्लाह ने जो अता की है,